बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस मसला पर हम गुफ्तगू करेंगे। हज़रत सैयद अब्दुल क़ादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक मारूफ़ करामत है कि आपने बुढ़िया के बेटे की बारात को ज़िंदा कर दिया था। अब ख़वारिज जो हमारे पाको हिंद में पाए जाते हैं, अब बाज़ हज़रात को ये भी शिकवा है कि मैं ख़ारजी किन को कहता हूँ। अच्छा, मैं जिनको ख़वारिज कहता हूँ उन पर मैं अलग कभी गुफ्तगू करूँगा, जिस तरह राफ़ज़ियों पर की कि राफ़ज़ी कौन है, इस तरह मैं इंशाअल्लाह करीब अर्ज़ करूँगा कि ख़ारजी कौन है। ख़वारिज का ग्रोह कहता है नहीं, ये जो हज़रत सैयद अब्दुल क़ादिर जिलानी ने वो बारात निकाली थी ना, बेड़ा निकाला था पानी से, ये हो ही नहीं सकता। वो कहते नहीं ऐसा मुमकिन ही नहीं है। सबसे पहले तो आप वाक़या सुन लीजिए और बाद में मैं अल्लाह के कुरान की रोशनी में ये अर्ज़ करता हूँ कि इसकी हकीकत क्या है, क्या ये मुमकिन नहीं है। वाक़या कुछ यूँ था कि हज़रत सैयदना अब्दुल क़ादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला, और इस वाक़े को शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह आप खुलासतुल क़ादरिया के अंदर लिखते हैं। बस यही एक मोतबर हवाला है कि हज़रत शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी ने इसको लिखा कि महबूब सुबहानी रहमतुल्लाह अलैह एक दिन दरिया के किनारे आए, आपके कुछ गुलाम साथ थे। एक बुढ़िया वहाँ पर गिरियाजारी कर रही थी। आपने फरमाया इसको क्या है? तो मुरीदों ने अर्ज़ की कि हुजूर इसका एक बेटा था, जवां बेटा, उसकी बारात इस इलाके को गई थी और बारात वापसी पर डूब गई। वो सारे लोग फौत हो गए, मर गए, पानी के अंदर डूब के गर्क हो गई बारात। ये रोज़ाना आके साहिल समंदर पर गिरियाजारी करती है। अब यहाँ पर वो इल्मी किताबी कहने लगा कि देखो ये कैसी माँ थी जो अपने बेटे की बारात के साथ ही नहीं गई, वो ये घर क्यों रही। तो इसके बारे में अर्ज़ ये है कि पिछले 1200 साल से ये रवाज चला आ रहा है और आज 2020 के अंदर जो मैं बात कर रहा हूँ, हमारे पाकिस्तान के बेशतर इलाके ऐसे हैं, गांव ऐसे हैं, उनके अंदर बेशुमार कौमें ऐसी हैं, ज़ातें ऐसी हैं, कुछ ख़ानदान हैं जिनके अंदर आज भी ये रस्म है कि उनकी माएँ और बहनें, दूल्हे की माँ और बहनें बारात के साथ नहीं जाती। जैसा कि हमारे इधर इलाके में एक मेऊ ज़ात है, वहाँ का एक साथी मुझे बता रहा था कि हमारे अंदर ये अभी भी रिवाज है। हमारी अगर मेरी बारात है, शादी है, मेरी माँ और मेरी बहनें बारात के साथ नहीं जाएंगी, उनके अंदर ये रिवाज है। तो इसलिए तब भी ये रवाज था, ख़वातीन बारातों के साथ नहीं जाया करती थी। अब 2020 में पैदा होने वाले बर्गर को क्या पता हो कि ये क्या रवाज था, कि कितनी शर्म हया थी उस वक़्त। तो हज़रत गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला ने उस वक़्त फिर दुआ की, अल्लाह तू वो अल्लाह है जिसने ईसा अलैहिस्सलाम के दुआ से मुर्दे ज़िंदा कर दी। अल्लाह तेरे आगे तो कोई मुश्किल नहीं, तू कौन फरमाए कायनात बन जाए। तो या अल्लाह तू उस तमाम बारातियों को दोबारा ज़िंदा फरमा दे। तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ से उन्हें ज़िंदा कर दिया, वो दोबारा ज़िंदा हुए और वापस आ गए। वो अब लोग कहते हैं ना जी ना, ये तो हो ही नहीं, खारजी कहते हैं ये हो ही नहीं सकता, ऐसा मुमकिन ही नहीं है। मैं ये भी अर्ज़ करूँ, ये मसला कोई एतक़ादी मसला नहीं है कि जो बंदा इस करामत को ना मानेगा हम कहें कि ये मुसलमान ही नहीं है, यूँ ही नहीं, ये कोई एतक़ाद, लेकिन एक मुमकिनात में से ये मसला ज़रूर है। अल्लाह ताला के कुरान की रोशनी में देखिए क्या ये मुमकिन नहीं है। अल्लाह ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं, जनाब उज़ैर अलैहिस्सलाम एक जगह पर गए, आपको नींद आई, सो गए, 100 साल आप सोए रहे। जब उठे तो रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया क़ाल कम लबिस्त, फरमाया कितनी देर ठहरा, कितनी देर गुजरी। अर्ज़ की इलाही 1 दिन या 2 दिन या आधा दिन, बस इतना अरसा गुजरा है। रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया नहीं, तुझे 100 साल गुजर गया है। अल्लाह ताला ने फरमाया वंज़ुर इला हिमारिक, अपने गधे की तरफ देख, उनका साथ गधा था। फरमाया अपने गधे की तरफ देख, वलिनजअलका आयतल लिन्नासि वंज़ुर इलल इज़ामि कैफ़ नुनशिज़ुहा सुम्मा नक्सूहा लहमा। अपने गधे की तरफ देख, आपने गधे की तरफ निगाह फरमाई, देखा उस गधे की बुसीदा हड्डियाँ दोबारा बनी, उन पर दोबारा गोश्त चढ़ा, फिर खाल आई, वो उठ के खड़ा हो गया। 100 साल से मरा हुआ गधा जनाब उज़ैर अलैहिस्सलाम की आंखों के सामने रब ने उठा के खड़ा कर दिया और फरमाया देख वाली नजारका आयतन, हम तुझे निशानी बनाएंगे लोगों के लिए कि 100 साल बाद अल्लाह ने आपको दोबारा ज़िंदा कर दिया। अब उज़ैर अलैहिस्सलाम का गधा 100 साल बाद रब के नबी की वजह से ज़िंदा हो जाए तो मान लेंगे, लेकिन रब के वली की दुआ से 4 बंदे ज़िंदा हो जाए, कहते हैं नहीं, हमने नहीं मानना, ये तो होता ही नहीं। अल्लाह अकबर। अब कुरान का दूसरा वाक़या सुनिए। अल्लाह के नबी खलील जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम अर्ज़ करते हैं, इलाही वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता, अर्ज़ की इलाही मुझे दिखा तू मुर्दों को कैसे ज़िंदा करता है। क़ाल अवलम तुअमिन, रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया प्यारे इब्राहीम क्या तुझे यकीन नहीं है कि मैं मुर्दों को ज़िंदा करता हूँ। क़ाल भला, अर्ज़ की या अल्लाह क्यों नहीं, वलाकिन लियत्मइन्न क़ल्बी, लेकिन मैं चाहता हूँ मुझे दिली तौर पे इत्मीनान आ जाए, मैं अपनी आँखों से देखूँ कि मेरा अल्लाह मुर्दों को कैसे ज़िंदा करता है। तो रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान में फरमाया
قال فخذ اربعۃ من الطیر فصرهن الیک ثم اجعل علی کل جبل منهن جزءا ثم ادعهن یأتینک سعیا واعلم ان اللہ عزیز حکیم۔ فرمایا ابراہیم 4 جانور لے لو، ان جانوروں کے ٹکڑے کرو، کوئی ٹکڑا کہیں کوئی ٹکڑا، 4 پہاڑوں پہ مختلف ان جانوروں کو رکھ دو۔ جناب ابراہیم علیہ السلام نے 4 جانور لیے، انہیں ذبح کیا، ان کی جو سریاں تھیں آپ نے اپنے پاس رکھ لی، ایک جانور کو ایک پہاڑ پہ رکھا ہے، کوئی ایک پہاڑ پہ، کوئی ایک پہ، کوئی چاروں پہاڑوں پہ جانور رکھ دیے۔ پھر آپ نے ان کو بلایا، وہ بغیر سر کے جانور دوڑتے ہوئے آپ کے پاس آئے اور اپنی گردنوں کے ساتھ لگ گئے۔ وہ مردہ جانور ابراہیم علیہ السلام کے بلانے سے زندہ ہو گئے۔ رب کا نبی بلائے تو جانور زندہ ہو جائیں، اگر رب کا ولی دعا کرے تو اللہ اپنے ولی کے لیے مردوں کو زندہ کر دے، کہیں گے نہیں نہیں ہم نے یہ نہیں ماننا، ایسا ہوتا ہی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ۔ جناب موسیٰ علیہ السلام کے قوم کے اندر 2 بھتیجے تھے، انہوں نے اپنا چچا مال کے لیے قتل کر دیا۔ قتل کرنے کے بعد انہوں نے اس کو 2 بندوں میں الزام لگا دیا۔ وہ کہنے لگا حضور میں بے گناہ ہوں۔ فرمایا جاؤ تم گائے خرید کے لاؤ۔ سورہ بقرہ کے اندر بڑا مشہور واقعہ گائے کا، وہ گائے لینے گئے، وہ پھر پوچھتے رہے کیسی ہو، قرآن کریم میں تفصیل ہے اس کی۔ وہ لائے، گائے ذبح کی، گائے کے گوشت کا ٹکڑا اس مردے کو مارا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی برکت سے ایک گائے کے گوشت کے ٹکڑے سے مردے کو زندہ کر دیا۔ اس نے اٹھو کے بتایا کہ یہ میرا قاتل نہیں ہے، میرے بھتیجے میرے قاتل ہیں۔ مردہ زندہ ہو گیا۔ گائے کے اور گائے کس کی تھی؟ ایک ولی کی تھی۔ وہ مفسرین نے تفصیل سے لکھا ہے اللہ کے ولی کی گائے کے گوشت کا ٹکڑا مردے کو لگ جائے تو رب کا قرآن کہتا ہے پھر بھی مردہ زندہ ہو جاتا ہے۔ یہاں تو رب کا ولی دعا کر رہا ہے تو مردہ کیوں زندہ نہیں ہو سکتا؟ لیکن خارجی کہیں گے نہیں نہیں، گائے کے گوشت سے مردہ زندہ ہونا مان لیں گے، پر 11ویں والے پیر کی دعا کو ہم نے نہیں ماننا۔ کیوں نہیں ماننا؟ مجھے سمجھ تب آئی جب رحمت کائنات کا فرمان پڑا۔ سرکار نے فرمایا جو میرے اللہ فرماتا ہے جو میرے ولی سے دشمنی کر لے میں اسے اعلان جنگ کر دیتا ہوں۔ وہ کسی نے کیا خوب کہا تھا، خدا جب دین لیتا ہے عقل بھی چھین لیتا ہے۔ یعنی قرآن کریم میں اس کے صریح دلائل، صریح واقعات موجود ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنے لوگوں کو زندہ کر دیا، نبیوں نے دعائیں کی، زندہ ہو گئے۔ گائے کے گوشت، ولی کی گائے کے گوشت کا ٹکڑا لگا، مردہ زندہ ہو گیا۔ اور یہاں تو ولی کی دعا تھی، کہیں گے نہیں نہیں یہاں نہیں ماننا لیکن وہاں مان لیں گے کیونکہ ولیوں سے دشمنی ہے۔ آخری بات میں عرض کرتا چلوں، حضرت جناب حزقیل علیہ السلام یہ اللہ تعالیٰ کے ایک نبی تھے۔ قوم میں طاعون آ گیا، جو مالدار لوگ تھے وہ بھاگ گئے، غریب لوگ رہ گئے، مر گئے۔ تو وہ طاعون والے بچ کے آگے، بعد میں جو انہوں نے کہا بھئی یہ مالدار لوگ اچھے تھے، بھاگ گئے۔ اگلی مرتبہ سارے لوگ جب طاعون کی بیماری آئی، وبا، جس طرح کرونا ہے وبا آئی، وہ سارے غریب امیر سب شہر چھوڑ کے بھاگ گئے۔ جب شہر چھوڑ کے بھاگ کے دوسری بستی میں جا کے انہوں نے پناہ لے لی، وہاں پر اللہ کے حکم سے ایک فرشتے نے آ کے چیخ ماری، سارے مر گئے۔ اب وہ سارے مر گئے۔ جناب حزقیل علیہ السلام کا وہاں سے کئی سال بعد گزر ہوا تو دیکھا وہاں پر پہلے تو لاشیں تھیں، لاشیں گل سڑ گئیں، قوم کو بدبو آنے لگی، انہوں نے دیوار بنا دی، پھر ہزاروں کے حساب سے وہاں ڈھانچے تھے، اسکیلٹنز پڑے تھے ان کے۔ تو جناب حزقیل علیہ السلام جب ان کو دیکھا تو الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم وہم الوف، اللہ فرماتا ہے وہ ہزاروں میں تھے، قرآن ہے۔ فقال لهم اللہ موتوا، اللہ نے ان کو فرمایا مر جاؤ، فرشتے نے چیخ ماری، وہ سارے مر گئے۔ ثم احیاہم، جناب حزقیل علیہ السلام نے دعا کی اللہ یہ اتنے زیادہ مر گئے، اللہ تو اپنی رحمت سے انہیں پھر زندہ کر دے۔ آپ نے دعا کی، وہ ہزاروں مردے اٹھ کے کھڑے ہو گئے، سارے دوبارہ، کھال دوبارہ آ گئی، چمڑا دوبارہ آ گیا، خون دوبارہ آ گیا، روحیں دوبارہ آ گئی، سارے زندہ ہو گئے۔ رب کے نبی دعا کرے ہزاروں مردے زندہ ہو جائیں تو رب کا ولی جو انبیاء کے نائبین ہیں وہ دعا کریں تو چند 50-60 آدمی زندہ ہو جائیں، کہیں گے نہیں نہیں ہم نے یہ تو ماننا ہی نہیں ہے کیونکہ یہ کہیں لکھا ہی نہیں ہے۔ اب وہ خارجی کہنے لگا غوث پاک نے مردے زندہ کیے ہیں، یہ مجھے دکھاؤ قرآن میں کہاں لکھا ہے۔ اب غوث پاک آئے 500 سال بعد، وہ کہتے ہیں نہیں نہیں پھر بھی مجھے قرآن سے دکھاؤ، قرآن سے دکھاؤ۔ اللہ اکبر۔ تو یہ جو آپ کا ایک کرامت ہے بڑی معروف، زندہ کرنے والی، مردوں کو زندہ فرمانے والی، اللہ کے قرآن کے اصولوں کے مطابق یہ بالکل ممکنات میں سے ہے اور ایسا ہو سکتا ہے، لیکن یہ کوئی عقائد فروز علوم فروز میں سے نہیں ہے کہ فرضی عقائد جو بندہ اس کو نہ مانے وہ مسلمان ہی نہیں، ایسا بھی نہیں ہے۔ لیکن قرآن مجید کے عقائد اور قرآن کریم کے دلائل ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ ایسا جائز ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں، اور علماء دیوبند کا بھی اس پر فتویٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کی دعا سے مردوں کو زندہ فرماتا ہے، اور غوث پاک رضی اللہ عنہ
کیونکہ یہ کرامت بالکل بجا اور برحق ہے، اور یہ عقیدہ اللہ کے قرآن کا ہے، رسول اللہ کے فرمان کا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اولیاء کی محبت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔